बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सच तो ये है पीटीवी न्यूज़ इस्लामाबाद स्टूडियो से। नाज़रीन, आज निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ साहब की सरबराही में निगरान वफाकी काबीना का इजलास हुआ, जिसमें मुल्क की मुआशी और अमन आमा की सूरत हाल पर गौर व गौस किया गया। इजलास में जो हालिया दहशत गर्दी के वाक़यात हुए हैं, जिनकी जितनी भी मज़म्मत की जाए कम है, उस पर वफाकी काबीना ने शदीद अल्फाज में मज़म्मत की। निगरान वज़ीर दाखिला सरफराज बुख्ती साहब ने निगरान वफाकी काबीना को ब्रीफिंग दी और निगरान वफाकी काबीना ने इस अज़म का इजहार किया कि दहशत गर्दों के ख़िलाफ़ जो कार्रवाइयाँ की जा रही हैं, इन्हें पूरे ज़ोर और शोर से जारी रखा जाएगा। इसके साथ साथ एक अहम तैनाती की मंजूरी भी दी आज के टेकर गवर्नमेंट ने, काबीना ने, और लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद मुनीर अफसर साहब की बतौर चेयरमैन नादरा तैनाती की मंजूरी दी गई। लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद मुनीर अफसर साहब जो हैं वो पब्लिक पॉलिसी और नेशनल सिक्योरिटी मैनेजमेंट में एमफिल हैं और आर्मी और यूएन मिशन में आईटी के शोबे का वसी तजर्बा रखते हैं। तो ये अहम तकरीर भी आज सामने आई है, इस हवाले से भी हम गुफ्तगू करेंगे। जैसे मैंने कहा, वफाकी काबीना के इजलास से मुल्क की मईशत के हवाले से भी सूरत हाल पर गौर व गौस किया गया। तो एक और ख़बर भी आज मीडिया में आई है और ये बताया गया है कि 14 खरब अखराजात की कटौती का प्लान तश्कील दिया गया है और काबीना कमेटी बराए इक्तिसादी बहाली ने ये तफसीली रोड मैप पेश किया है। इसके क्या खदोखाल होंगे, इस पर भी हम आज गुफ्तगू करेंगे, क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान की जो मईशत है, अगरचे अब उसके बेहतर मुस्बत इशारे सामने आ रहे हैं। जो रुपए की कदर है सितंबर में, उसमें हमने देखा इस्तेकाम आया और अब कहाँ 300 से ऊपर जा रहा था डॉलर रुपए की जो पैरिटी है, अब वो 287 रुपए 74 पैसे पर आ गया है। और इसी बिना पे गालिबन हमने ये भी देखा कि 1 अक्टूबर को निगरान गवर्नमेंट ने जो रिलीफ दिया जा सकता था पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में, 8 रुपए पेट्रोल और 11 रुपए डीजल, वो भी आवाम को पास ऑन किया है। तो ये जो अखराजात में कमी और एक जिसे कहते हैं एक रिफॉर्म्स का प्रोसेस किया जा रहा है, उसके खदोखाल क्या होंगे, उस पर हम गुफ्तगू करेंगे। मुल्क की सियासत, उस पर भी हम ज़रूर गुफ्तगू करेंगे। नवाज शरीफ साहब जो पाकिस्तान के वज़ीर आज़म रह चुके हैं, अब उनकी वापसी की जो डेट है 21 अक्टूबर वो फाइनल हो गई है। और इस हवाले से हम देख रहे हैं कि नून लीग उनकी मीनार पाकिस्तान में जलसे की तैयारियों के लिए भी एक उनकी तरफ से इलेक्शन एक्टिविटी जो है वो शुरू कर दी गई है। मौलाना फजल रहमान साहब ने जो बयान दिया है, उस पर भी हम ज़रूर गुफ्तगू करेंगे। उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान का मसला इंतखाबात नहीं, पाकिस्तान का मसला मईशत है। और जनवरी में जो इंतखाबात इलेक्शन कमीशन की जानिब से आना गए हैं शेड्यूल, उन्होंने कहा जनवरी में पाकिस्तान के शुमाली इलाकों में बहुत ठंड होती है, लिहाजा वो मौसम नहीं है। इस पर निगरान वज़ीर इत्तलात व नशरियात मुर्तज़ा सोलंकी साहब का रद्द-ए-अमल भी आया और उन्होंने कहा है कि मौलाना साहब की बात जो है वो यकीनन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान तक पहुंची होगी और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान इस सिलसिले में बेहतर अंदाज में जो है वो मौक़िफ़ दे सकेगा। तो आज के प्रोग्राम सचते में हम इन नुकात पर फोकस करेंगे। बड़ा जामे और मुतफ़र्रिक़ पैनल आज हमारे साथ शरीक गुफ्तगू का हम तारुफ़ करा देते हैं। हमारे पास पॉलिटिशियंस भी हैं माशाल्लाह और इकॉनमी को समझने वाले लोग भी हैं। हमारे साथ इस वक्त इस्लामाबाद स्टूडियो से मौजूद है सेनेटर बैरमन तंगी साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मरकज़ी रहनुमा। सर बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। हमारे साथ स्काइप वीडियो लिंक पर मौजूद हैं सेनेटर डॉक्टर अफनानुल्लाह खान साहब। सर बहुत शुक्रिया, मुशर्रफ नवाज़ के मरकज़ी रहनुमा और बड़े इन्वॉल्व हैं जो नवाज शरीफ साहब की वापसी की तैयारी। सर आपका बहुत शुक्रिया। डॉक्टर फ़ारूक सलीम साहब माहिर इक़्तिसादियात हैं, सर आपका बहुत शुक्रिया। और मेहताब हैदर साहब बड़े ज़बरदस्त रिपोर्टर हैं और ये इन्हीं की खबर है, ज़रा इनसे भी हम जानेंगे। मेहताब हैदर साहब इकोनॉमी को कवर करते हैं, द न्यूज़ में आप कंट्रीब्यूट करते हैं, आपका भी बहुत शुक्रिया। तमाम मौजूद मेहमानों को फॉर्म वेलकम। मेहताब हैदर साहब की खबर आई है तो मैं चाहूँगा कि ज़रा इनसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। मेहताब साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम सर। अच्छा मेहताब साहब, आपने खबर दी है और आपने बताया काबीना कमेटी बराए इक्तिसादी बहाली ने तफसीली रोड मैप पेश कर दिया है, 14 खरब अखराजात कटौती प्लान। तो ये अब बताएंगे इसकी आपकी जो खबर है, अब ये अमली जामा इस पे कब पहनाना शुरू किया जाएगा और इसके आम चीदा नुकात क्या हैं? जी देखें, बुनियादी तौर पर इसका जो बुनियादी मकसद है वो ये है कि एक काबीना की कैबिनेट कमेटी ऑन इकोनॉमिक रिवाइवल जो है वो स्टैब्लिश हुई है फाइनेंस मिनिस्टर की सरबराही में। ये अपनी डेलिब्रेशन इस टाइम कर रही है और इसमें रेवेन्यू की साइड पे भी और एक्सपेंडिचर्स में ऑस्टेरिटी मेजर्स के लिए भी मुख्तलिफ इकदाम जो है वो तजवीज़ की हैं। जो एक्सपेंडिचर साइड है इसमें ये कहते हैं कि हम 1.4 ट्रिलियन रुपीस का जो बजट है उसमें मुख्तलिफ तरीकों से कट लगाना चाहते हैं। उसमें इन्होंने ये कहा है कि सैलरीज हैं, जो पेंशन हैं और जो अलाउंसेज हैं,
उनको जो है वो फ्रीज कर दिया जाएगा। जो PSDP है, पब्लिक सेक्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम है, जिसमें आपको पता है कि काफी सारे 950 अरब रुपए के प्रोजेक्ट्स जो है वो इस साल फेडरल गवर्नमेंट ने रखे हैं, और इसी तरह कोई 1200 अरब रुपए से ज्यादा के मंसूबे जो है वो प्रोविंसेस के पास हैं, एनुअल डेवलपमेंट प्लान को कहते हैं। अच्छा, तो इनके दौरान इसमें जो प्रोविंशियल नेचर के प्रोजेक्ट्स हैं वो फेडरल गवर्नमेंट उनको फाइनेंस नहीं करेगी। जो प्रोजेक्ट्स पॉलिटिकली मोटिवेटेड शुरू किए गए थे उनको भी अबंडन कर दिया जाएगा, और इसके साथ साथ जो प्रोजेक्ट बिल्कुल इनिशियल स्टेज के ऊपर हैं उन प्रोजेक्ट्स को भी जो है वो फेडरल गवर्नमेंट जो है वो उस पर स्पेंडिंग को रोका जाएगा। इसके अलावा आपको पता है कि 80th अमेंडमेंट हुई है, और 80th अमेंडमेंट के बावजूद फेडरल गवर्नमेंट ने भी वो मिनिस्ट्रीज को रिटेन रखा हुआ है, तो उनकी भी ऑपरेशनल कॉस्ट को जो है वो मिनिमाइज किया जाएगा। तो ये PSDP डिवॉल्व प्रोजेक्ट, डिवॉल्व जो मिनिस्ट्रीज है उनकी ऑपरेशनल कॉस्ट, इसके अलावा HEC को डिवॉल्व भी किया जाएगा। ये उस प्लान के अंदर है, मैंने अभी स्टोरी के अंदर इस चीज को शामिल नहीं किया था, लेकिन मैं आपको बता सकता हूँ। किसको डिसॉल्व किया जाएगा? HEC आप कह रहे हैं? BISP है, बिस्प। जी मेहताब साहब, आप कह रहे हैं बिस्प को डिवॉल्व किया जाएगा? नहीं, मैं HEC की बात कर रहा हूँ, हायर एजुकेशन कमीशन। हायर एजुकेशन कमीशन का। और BISP का भी सूबों के साथ मिलकर उसकी कॉस्ट शेयरिंग की बात की गई है। सिंगल ट्रेजरी अकाउंट की बात भी की गई है, और ये जो मिनिस्ट्रीज और डिवीजन्स हैं, ये वर्ल्ड बैंक की एक स्टडी को भी उसके अंदर कोट किया गया, जिसमें वो कहते हैं कि रनिंग ऑफ द गवर्नमेंट में 10% जो है वो कॉस्ट रिडक्शन की जा सकती है। तो ये ओवरऑल सारी इन चीजों को मिलाकर 1.4 ट्रिलियन रुपीस की जो है वो उसमें सेविंग की जा सकती है। 14 खरब बने ना आप, 14 खरब बने ना। मोहताब साहब, आपकी आवाज बीच में गायब हो जाती है। अब आवाज आ रही है जी, कितने बने? 14 खरब बने ना, आपने कहा 1.4 ट्रिलियन। देखिए, इंग्लिश 1.4 ट्रिलियन 1400 अरब रुपए 14 खरब हो जो है वो बनते हैं। 1.4 ट्रिलियन रुपीज, ठीक है, 1.4 ट्रिलियन। जी बुनियादी तौर पे 1400 अरब रुपया जो है वो इसके लिए, इसके जरिए। तो ये तो बहुत, आपने जो खबर दी है तो ये काफी ज्यादा, और आपने कहा जो कटौती की जाएगी, तो ये जो साबका हुकूमत थी PDM की, इन्होंने जो बजट में आउटले किया था, क्या निगरान हुकूमत इसमें कटौती कर सकती है? इनको ये एम्पावर किया गया था? देखिए, बुनियादी तौर पे जहां जहां पे इसमें पैकेज की सूरत में लाया जाएगा, ये आपकी बात बिल्कुल ठीक है कि कुछ चीजों के, मसलन PSDP के बहुत से प्रोजेक्ट्स ऐसे हैं जिस पे फेडरल गवर्नमेंट बिल्कुल कर सकती है। वो एम्पावर्ड है कि वो रिलीजेस को जो है वो आहिस्ता कर दें, और वो उतनी तेजी से रिलीजेस ना करें। ठीक है, लेकिन काफी सारी चीजें ऐसी हैं जो मैं समझता हूं कि इनको जो है वो शॉर्ट टू मीडियम टर्म जो है वो किया जा सकता है, और वो तो एक रिफॉर्म का प्रोसेस है, उसको चलाएंगे तो बात आगे बनेगी। क्योंकि हम IMF के प्रोग्राम के अंदर कुछ रेवेन्यूज के मेजर्स लेने पड़ेंगे, कुछ मेजर्स हमें एक्सपेंडिचर्स को कट करना पड़ेगा। ठीक है, और आप कहते हैं IMF के प्रोग्राम का ये हिस्सा होगा। मैं फारूक सलीम साहब की राय ले लूँ, फिर मैं डॉक्टर अफनान साहब और जो सेनेटर बंगी साहब हैं उनकी इस हवाले से भी राय लूँगा। डॉक्टर फारूक साहब, सर आपने इस बात सुनी जो खबर आज अखबार में आई है मेहताब हैदर साहब के नाम से, वही हमारे साथ मौजूद है। उन्होंने बताया कि 1.4 ट्रिलियन रुपये की जो कटौती है वो सजेस्ट की जा रही है, उसका रोड मैप बताया जा रहा है। आप इस हवाले से क्या राय रखते हैं डॉक्टर फारूक साहब? इज इट अ स्टेप इन द राइट डायरेक्शन जो नजर आ रहा है? फार साहब, मुझे याद नहीं कि पिछले 25 साल में किसी भी हुकूमत ने ऐसा कोई मंसूबा सामने लाया हो। अच्छा, 1.4 ट्रिलियन रुपीस की कटौती। देखिए, मैं हमेशा कहता हूं कि हमारा जो माशी इशू है वो टैक्स कलेक्शन करना नहीं है। हमारा असल माशी इशू ये है कि हुकूमती अखराजात बेतहाशा है। तो ये 1.4 ट्रिलियन रुपीस की जो कटौती है, दिस इज एब्सोल्युटली स्टेप इन द राइट डायरेक्शन। मंसूबा बहुत जबरदस्त है, इसके ऊपर अमल दरामद हो पाएगा ये नहीं, दिस ओनली टाइम विल टेल। देखिए, बहुत सारी चीजें जो बजट PDM की हुकूमत दे के गई थी, उसमें आप अंदाजा कीजिए कि कोई 1400 अरब रुपए की सिर्फ ग्रांट्स हैं। उसमें अगर पहली दो ग्रांट्स आप पढ़े तो पहली ग्रांट में लिखा हुआ है कंटिंजेंट ग्रांट। अब मुझे समझ नहीं आता कि इसका मतलब क्या, कंटिंजेंट ग्रांट। फिर लिखा हुआ है मिसलेनियस ग्रांट, और ये कंटिंजेंट और मिसलेनियस मिला के
कोई 400 अरब रुपए की ग्रांट्स हैं, ये बिल्कुल बंद होनी चाहिए। इसी तरह अगर आप सब्सिडीज में चले जाएं, बजट में कोई 1000 अरब की सब्सिडीज है। आप सोचिए कि के इलेक्ट्रिक एक प्राइवेट कंपनी है और बजट के अंदर उसको 300 अरब रुपए की सब्सिडी दी जा रही है। मुझे याद है कि जब कराची इलेक्ट्रिक सप्लाई पब्लिक कंपनी थी तो जवाब ये दिया जाता था कि क्योंकि हुकूमत इसको 5 अरब रुपए की सब्सिडी देती है, इसलिए इसको निष्कारी के अमल में डालना चाहिए, इसको प्राइवेटाइज कर देना चाहिए। आप अंदाजा कीजिए, जब हुकूमत के पास थी तो 5 अरब की सब्सिडी थी, आज वो प्राइवेटाइज हो चुकी है तो 300 अरब की सब्सिडी है। सही। तो खुदा पब्लिक कंपनी को आप 300 अरब की सब्सिडी किस खुशी में दे रहे हैं? फिर पीएसडीपी का जैसे जिक्र हो रहा है, अब इस्लामाबाद शहर है, कोई मेरा ख्याल है 900 किलोमीटर से स्क्वायर किलोमीटर से बड़ा शहर नहीं है, टोटल में 20 लाख की आबादी है और 950 अरब का पब्लिक सेक्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम इसके लिए मुख्तस कर दिया गया। आप अंदाजा कीजिए कि पाकिस्तान इस्लामाबाद के हर बच्चे, बूढ़े, मर्द और औरत के लिए 5 लाख रुपए का सालाना पीएसडीपी एलोकेट कर दिया गया। ये कतन इसकी जरूरत नहीं है, मेरा ख्याल है कि इससे आधा भी जरूरत नहीं पड़ेगी। तो ये कटौतियां होनी चाहिए और बजट का जो खसारा है वो उसी मद से जो है वो कम होना चाहिए। उसके नतीजे में फिर स्टेट बैंक को नोट कम छापने पड़ेंगे, उसके नतीजे में फिर हमारे पास ठीक। जो हमारी महंगाई की शरह है वो कम हो जाएगी। अगर स्टेट बैंक नोट कम छापेगा तो आप देखेंगे कि पाकिस्तानी रुपए की जो कदर है डॉलर के सामने वो भी मुकाबलतन तंदुरुस्त रहेगी। ठीक, आपने हम लोग कहा थोड़े। डॉक्टर अफरान साहब, सर आपने गुफ्तगू सुनी, आप ज़ाहिर बात है साबका हुकूमत आप लोगों की थी, आप लोगों ने बजट दिया। डॉक्टर फ़ारूक साहब ने कहा 1400 अरब रुपए की जो है वो मिसलेनियस और डिफरेंट ग्रांट्स फंड्स रखे गए थे पीएसडीपी में और 950 अरब रुपए इस्लामाबाद के लिए। आप समझते हैं कि आप यू एग्री कि इनमें कटौती होनी चाहिए? जो निगरान हुकूमत की जानिब से रोड मैप महताब हैदर साहब की स्टोरी आई है, यू एग्री विद इट? आप समझते हैं हमारा मुल्क की मैशत मुतहम्मल नहीं है कि हम इतनी ज़्यादा शाह खर्चियाँ करें? जी बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। देखें, पहले तो मुझे थोड़ी सी हैरानगी है कि डॉक्टर फ़ारूक साहब ने ये बात कर दी कि 950 अरब रुपए इस्लामाबाद के लिए, क्योंकि अगर किसी ने भी पीएसडीपी का प्लान पढ़ा है तो उसको मालूम है कि पीएसडीपी पूरे पाकिस्तान में लगता है, खाली इस्लामाबाद में नहीं लगता। ठीक। और इसके अंदर आपके जो न्यूक्लियर पावर प्लांट हैं उसके खर्चे हैं, इसमें आपका स्पार्को का से जो आपके स्पेस प्रोग्राम है उसके खर्चे हैं, इसके अंदर आपके जो है वो मोटरवेज जो आप बना रहे हैं उनके खर्चे हैं। तो ये मतलब कि ये पीएसडीपी को काटने का दुनिया का सबसे आसान काम ये है कि आप पीएसडीपी से काट दें और आपके जो जीडीपी ग्रोथ रेट है वो इतनी बड़ी हिट लेगा, क्योंकि आपने जो अपनी इकोनॉमी की ग्रोथ दिखानी होती है वो आपने डेवलपमेंट बजट से दिखाते हैं। आप अभी आपके मुल्क के अंदर डेवलपमेंट बजट 1000 अरब रुपए कम हो गया है। अब ये अगर कोई कहे कि ये कटौती है तो मैं इस पर क्या ही कह सकता हूँ। मतलब आप उसको बजट को एक ब्रीफ डॉक्यूमेंट होता है छोटा सा, जी। उसको कहते हैं बजट इन ब्रीफ। आप जाके वो पढ़ लें, उसके अंदर ये सारी बात जो मैं कह रहा हूँ वो लिखी हुई है। फिर 400 अरब रुपए का कहा गया कि जी हम जो है वो पता नहीं कहाँ से काटेंगे। भाई बात ये है कि पेंशन अगर आपने करनी है तो आप सबसे पहले 400 अरब रुपए की पेंशन जो है वो मिलिट्री है, उसको अगर आप ख़त्म कर देंगे या उसको आप दिफा के बजट में डाल दें तो शायद वहाँ से कहते हैं कुछ बचत हो जाए। लेकिन ये बात कर देना कि जी अब हम पेंशन हुकूमत पाकिस्तान क्या नहीं देगी या उसे क्या करेंगे पेंशनों का, तो ये कॉस्मेटिक है और इसके अंदर कोई ऐसी चीज़ ये पाकिस्तान के लिए मैं नहीं समझता ये कोई अच्छा इक़दाम है। ये कोई भी काम कर सकता था। पीएचडीपी काटना दुनिया का सबसे आसान काम है। क्या आपको तरक्याती काम नहीं होंगे? बंद कर दे सारे तरक्याती काम। भाई बात ये है कि आप ये बताएं कि जो आपकी जो नॉन डेवलपमेंटल एक्सपेंडिचर हैं जो बजट के अंदर डले हुए हैं विफाक के खास तौर से, उनको काटने के लिए आपने क्या किया? उसके ऊपर कोई है ही नहीं बात। मेनली तो उसको बताएं ना आप कि ये आपके ख्याल में वो कौन से एरियाज हो सकते हैं अफरान साहब? आप चूंकि सेंटर ऑफ पाकिस्तान के लोग हैं, मैशत को समझते हैं, कौन से नॉन डेवलपमेंट सेक्टर्स होते हैं जिसपे कटौती मैं ये समझता हूँ कि ये जो पेंशन है ना ये पहले होती थी दिफा के बजट के अंदर। जी जी जी। इसको वापस दिफा के बजट में डालना चाहिए, एक बात। फिर इसकी वेरिफिकेशन होनी चाहिए कि जो जिन लोग, क्योंकि इसके अंदर ये बड़ा कंट्रोवर्शियल किस्म का मामला है, इसके ऊपर ये बात पहले भी हो चुकी है कि इसके अंदर शायद जो है वो ट्रांसपेरेंसी की बड़ी सख्त ज़रूरत है। इसको देखने की ज़रूरत है। मुझे यकीन है अगर इसको आप ट्रांसपेरेंटली देखेंगे तो इसके अंदर कहीं ना कहीं ज़रूर बचत हो जाएगी। ठीक है। फिर ये जो बाकी इदारे हैं जहाँ पे आप पेंशन दे रहे हैं वहाँ पे भी आप देखिए कि भाई मतलब कि क्या मामला, वहाँ पे अगर कहीं कटौती कर सकते करें, लेकिन
یہ جو ہے یہ کوئی کٹوتی نہیں ہے یہ جو کی ہے. یہ کوئی جس کو اکنامکس کی ABC پتا ہے وہ بتا دے گا کہ یہ ملک کا نقصان ہے. بھائی جہاں ایکچولی کرنی تھی وہاں کی نہیں ہے آپ نے, اور آپ نے کاسمیٹک کر دی. اب اس ملک کے اندر آپ مجھے بتائیں نا, اگر ہم یہ ڈیم نہیں بنائیں گے, بادشاہ ڈیم کے پیسے کون دے گا آپ مجھے بتائیں, ادھر سے نکل لیتے. آپ نے جو باقی سارے بڑے ڈیم بنانے ہیں وہ سارے بند ہو جائیں گے. تو یہ کہنا کہ جی ہم نے کٹوتی کر دی یہ, اور اوپر سے دیکھیں یہ مینڈیٹ نہیں ہے کیئر ٹیکر گورنمنٹ کا کہ آپ ایک الیکٹڈ گورنمنٹ کے بجٹ کو جو ہے وہ آپ چینج کریں اپنے حساب سے. بھائی آپ کا جتنا مینڈیٹ ہے آپ اتنا کام کریں. نہیں, آپ لوگوں نے جاتے ہوئے جو آپ کی پارلیمنٹ سر جو جاتے ہوئے ان کو لیجسلیشن کر کے اقتصادی طور پہ تو کچھ پاورز دی تھی نا عفنان صاحب؟ وہ اقتصادی طور پہ دی تھی, لیکن یہ تو بڑا آپ بجٹ تو نہیں اوکے الیکٹڈ گورنمنٹ کا دیا ہوا بجٹ آپ چینج تو نہیں کر سکتے نا اس طرح. یہ میرا سوال بھی میں نے کیا تھا مہتاب عادل صاحب, آپ نکتہ اٹھائے. میں سر صاحب آپ کو جاؤں گا, میں ایک صرف چونکہ ڈاکٹر فروخ صاحب کے متعلق کیا تھا. ڈاکٹر صاحب وہ کہہ رہے ABCD جن کو معیشت کی پتہ ہے, آپ تو ماشاءاللہ PhD ہیں, تو وہ کہہ رہے ہیں PhD کو کاٹا تو سب سے آسان حل ہے, اور دیز آر کاسمیٹک چینجز. ڈاکٹر فروخ صاحب بات یہ ہے کہ پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ پروگرام جو ہے اس کا صوبوں میں حصہ ہونا ہی نہیں چاہیے. جو ترقیاتی پروگرام ہیں صوبوں کے وہ اینول ڈیولپمنٹ پروگرام میں سے نکلتے ہیں, وہ PSDP میں سے نہیں نکلنے چاہیے. ورلڈ بینک نے بھی یہی سجیشن دی ہے, میں بھی یہی سجیشن دے رہا ہوں, اور ابھی جو کٹوتی ہو رہی ہے وہ بھی شاید اسی سمت میں جا رہی ہے. تو پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جو ہماری سیاسی حکومتیں آتی ہیں وہ اس میں سے 80-90 کروڑ روپیہ فی MNA کو نکال کے بانٹتی ہیں. یہ وہ والا نہیں ہے, یہ وہ والا نہیں ہے PSDP ڈاکٹر صاحب, وہ فرق ہوتی ہے گرام نکال کے MNAs کو بانٹے جاتے ہیں تاکہ وہ الیکشن جیت سکیں. یہ سیاسی بجٹ ہے, یہ وہ نہیں ہے ڈاکٹر صاحب. کی بنیاد کے اوپر معاشی فیصلہ سازی ہے, اس کی وجہ سے آج پاکستان یہاں کھڑا ہے جہاں پہ آج ہم کھڑے ہیں. اس کی وجہ سے آج 40% پاکستان کی آبادی جو ہے. لیکن قطع کلامی کے لیے معذرت ڈاکٹر فروخ صاحب, آپ سن نہیں پہ عفنان صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ وہ والی مد نہیں ہے جس میں MNAs کو جو گرانٹس دی جاتی ہے. عفنان صاحب آپ یہ کہہ رہے ہیں نا؟ جی وہ کیبنٹ کے اس میں جاتی ہے, وہ کہہ رہے ہیں وہ کسی اور ہیڈ میں جاتی ہے. ڈاکٹر صاحب میں نے کہا کیونکہ آپ شاید سن نہیں پا رہے تھے. یہ اسٹریٹجک پروگرام جو ایک دفعہ اسٹریٹجک گولز کے تحت اس کو کہا جاتا ہے, لیکن وہ اسٹریٹجک گولز نہیں ہیں. اسی اماؤنٹ میں پیسے نکال کے MNAs کو بانٹے جاتے ہیں, اور نہیں ہے اس میں بتا رہا ہوں. اچھا 100% نہیں ہے, میں اس کو آپ چیک کر لیں بے شک. اوکے پوائنٹ ٹیکن. میں آگو آپ کے پاس بیرمن تنگی صاحب, آپ کی سر کیا رائے ہے, جو ہمارے پاس چونکہ اکانومسٹ بھی ہیں, آپ لوگ پولیٹیشین ہیں, یہ سر یہ معاملہ ویسے اخراجات میں کٹوتی آپ سمجھتے ہیں کہ ہمارے جسے کہتے ہیں جتنی چادر ہو اتنی پاؤں پھیلانے چاہیے, ہمارے زیادہ ہے ایکسپینڈیچر کیونکہ ہمارا ہر سال بجٹ خسارے کا ہوتا ہے, یعنی اخراجات زیادہ اور انکم کم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انوار صاحب میں اس روڈ میپ کے 1% حق میں نہیں ہوں. وجہ کیا ہے؟ میں آپ کو بتا رہا ہوں, وجہ میں آپ کو بتا رہا ہوں. اگر یہ معیشت کو مضبوط کرتے ہیں تو ایکسپینڈیچر میں کرنے کے لیے اس کے پاس پلان یہ ہے کہ یہ ایکسپینڈیچر میں کمی کر. کون سے ایکسپینڈیچر میں؟ یہ جو بتا رہے ہیں یہ جو ترقیاتی فنڈ ہے اس میں کمی کر لے, اس میں کٹوتی کر لے. یہ ہے. آپ مجھے انوار صاحب یہ بتائیں کہ ابھی ہمارے سامنے اور گیپس اور ڈیفیشنسیز ہیں. اگر ہم واقعی چاہتے کہ ہم معیشت کو مضبوط کریں, ڈالر کی قیمت کے مناسبت سے پاکستان کا پیسہ جو ہے اس کو مضبوط کر لیں, وہاں جو یونٹ کے پیسے اس کی قیمت کم کر لیں, پیٹرول کی قیمت کم کر لیں, تو ہمارے پاس یہ ہے کہ ابھی تک 14 ارب روپے ریکوری ہو چکی ہے بجلی کے مد میں. کتنا؟ 14 ارب روپے ریکور ہو چکے ہیں 18 دن میں. ٹھیک ہے, ویسے اس پہ تو آپ سرائیں گے کہ نگران گورنمنٹ نے مینڈیٹ دکھایا, آپ لوگ نہیں کر سکے. نہیں ہم کر سکتے ہیں, نہیں کر سکتے, جس نے بھی کیا ہم وی شوڈ اپریشیٹ ہیں. ابھی نمبر 1 تقریباً 20 ارب روپے کی چوری پکڑی گئی ہے, ان کو ختم کیا ہے. ابھی اگر ہم ڈالر چوروں کو پکڑے, اگر ہم بجلی چوروں کو پکڑے, اگر ہم گیس چوروں کو پکڑے, اگر ہم سمگلروں کو پکڑے, اگر ہم دہشت گردوں کو پکڑے, تو میرے خیال میں ہم اس طرف توجہ کیوں نہیں دیتے ہیں کہ ابھی مطلب سلیم صاحب نے کہا بہت بڑا آدمی ہے, میں اس کے بہت احترام کرتا ہوں, لیکن سیاسی بجٹ سیاسی فنڈ نہیں سر, فنڈز تو ملتے ہیں نا. دیکھیں فنڈ ملتے ہیں تو پھر وہ نمائندے ہوتے ہیں نا, عوام ان سے توقعات رکھتے ہیں. ہم سینیٹر ہیں, ہمارے فنڈ نہیں ہے, لیکن پھر بھی عوام ہمارے گھروں اجروں پہ آتے ہیں کہ ہمارا یہ کام کر لے, ہمارا یہ کام کر لے. تو جب 1 لاکھ 1.5 لاکھ ووٹ لینے والے لوگ ہیں تو دے آر دا ریپرزینٹیٹیو آف دا پبلک. تو اگر وہ ان کے لیے کام کر لے, ترقیاتی کام کر لے, بجلی کا کام کر لے, گیس کا کام کر لے, انفراسٹرکچر کا کام کر لے, تو ان کا حق بنتا ہے. تو آپ اس طرف توجہ دے رہے ہیں, لیکن دوسری طرف ابھی اس وقت جو سٹارٹ لیا ہے میں اپریشیٹ کرتا ہوں, اور ہمیں چاہیے کہ ہم سیکیورٹی فورسز کے ساتھ, ہم افواج پاکستان کے ساتھ بھی
ان کو بھی اپریشیٹ کر لے، اس لیے کہ نگراں سیٹ اپ کا کام ہے الیکشن کروانے میں مدد دینا، لیکن اگر اس وقت ادارے کام کرتے ہیں تو ادارے آج اسمگلر کو پکڑ رہے ہیں، ڈالر چوروں کو پکڑ رہے ہیں. اور میں آپ کو بتا رہا ہوں ہنڈی کا کام آج میں اس چینل سے کے توسط سے کہنا چاہتا ہوں کہ جن انلیگل کام میں وہ انوالو تھے تو آج وہ گھروں سے اس نے اپنا کام شروع کیا ہے، اپنے دوستوں کو کام سے شروع جو کیا ہنڈی کا کام کرتے ہیں. تو میرے خیال میں ان پہ بھی گرفت ڈالنی چاہیے، یہ ہنڈی پہ گرفت دینا چاہیے، اس لیے کہ یہ بہت ضروری ہے. اور ابھی ہم بار بار کہتے ہیں اوورسیز پاکستان نے پاکستان کو یہ فائدہ دیا، یہ فائدہ دیا، بالکل مانتا ہوں، ان کے ریمیٹنسز تو آتے ہیں لیکن مجھے نہیں کتنا آتا ہے سر، بہت آتے ہیں ہمارے بجٹ بھائی، کتنا وہ انلیگل طریقے سے آتا ہے. ان لوگوں پہ توجہ دینا چاہیے، ان پہ ہاتھ ڈالنا چاہیے. تو میرے خیال میں پاکستان کی معیشت کو انہی سیکٹر سے آپ مضبوط بنا سکتے ہیں. آپ یہ بھی تو ایگری کریں گے، آئی ایگری ود یو کہ ان کو دینا چاہیے، لیکن اخراجات میں کمی بھی تو آنی دیکھیں چاہیے. میں ابھی اخراجات کی طرف، افسران کے ساتھ جو سٹاف ہے، لمبا سٹاف ہے، اس کے تناسب کو بھی کم کرنا چاہیے. اخراجات کی طرف جائیں. ریٹائرڈ سیکرٹری کے پاس کتنی گاڑیاں ہیں گھروں میں؟ ریٹائرڈ آئی جی پیز کے پاس کتنے گاڑیاں ہیں؟ کے پاس کتنے ہیں؟ سنیں میں آتا ہوں، انور صاحب مجھے 2 منٹ دے دیں. آپ نے ان کو ٹائم دیا تھا، مجھے اب ٹائم دے دیں. آپ ریٹائرڈ سیکرٹری کے پاس جا کے کتنے نوکر ہیں؟ ان کے گھروں پہ گیٹ کیپر، چوکیدار، کوک، سویپر گورنمنٹ امپلائیز ہے. ان کے گھروں پہ کتنے گاڑیاں ہیں؟ ریٹائرڈ آئی جی پی کے پاس کتنے نوکر، کتنے گاڑیاں ہیں؟ سیٹنگ اس وقت جو سروس کرتے ہیں ان کے پاس گاڑی کتنی، بیوی کے پاس، بیگم صاحبہ پاس، چھوٹی بیوی کے پاس، ان کے پاس اپنی گاڑی ہے. ان کو کتنا پیٹرول خرچ کرے، ان کی طرف توجہ دے، ان اخراجات کو ہے نا افسروں اور سٹاف کی وہ بھی ہے نا، تناسب بھی ہے یہی ہے. لیکن اس روڈ میپ میں تو اس کو میں حق سپورٹ کرتا ہوں، لیکن جہاں تک جنرل ماسز کا ترقی کا سوال ہے میں سپورٹ نہیں کرتا ہوں. میں ایک چھوٹا سا وقفہ لوں گا، وقفے بندوں کو ذریعے میں جاننے کا چاہوں گا. میں ہمارے ساتھ ان کی چونکہ خبر تھی تو یہ بتایا کہ کیا اس سے جو بہرامند تنگی صاحب کا نقطہ ہے کہ کیا عام آدمی کے لیے جو ڈیولپمنٹ بجٹ ہے اس پہ کٹوتی لگے گی، اور جو عفنان صاحب اور فروخ صاحب کے نکات ہیں وہ بھی ہم اٹھائیں گے. ایک چھوٹا سا وقفہ، دوبارہ لوٹ کے آتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے. لوگوں کو فوری اریسٹ کریں اور ان پہ بھاری جرمانے عائد کریں. اس میدان کے بہترین گھوڑے تو تم ہی ہو. مجھے تمہارے ساتھ نے ڈرپوک بنا دیا کہ نہ جانے اگلے لمحے کیا ہو جائے. کوئی پتھروں چمٹ گئی ہے. بلندیاں پہاڑوں کا جال ہے. مہتاب، آپ کچھ اس حوالے سے بتائیں گے؟ آپ پہ گفتگو سنی ہم سینیٹرز عفنان صاحب اور بہرامند تنگی صاحب، ان کو اس پہ اعتراضات ہیں کہ یہ کاسمیٹک چینجز ہیں عفنان صاحب نے کہا، اور بہرامند تنگی صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ جو ڈیولپمنٹ ہوتی ہے عوام کی تھرو دیئر ریپرزینٹیٹیوز، اس پہ کٹ نہیں لگنا چاہیے. مہتاب صاحب ہمارے ساتھ غالباً مہتاب صاحب کا رابطہ نہیں، دوبارہ کوشش کریں گے. فاروق صاحب یہ سوال آپ کو ٹاس کر دیتا ہوں. سر آپ نے تو دونوں نقطہ نظر سن لیے، دو عام پاکستان کی پارٹیز ہیں، پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نواز. دیکھیے ڈیولپمنٹ گول سیٹ کیے گئے تھے، اس مد سے نکال کے پچھلے سال کوئی 80 سے 90 کروڑ روپیہ ایک ایم این اے کو بانٹا گیا. اس میں سے جو تخمینہ نکلتا ہے کہ پنجاب کے اندر 25 سے 30% جو ہے وہ لیکیج ہو جاتی ہے، بلوچستان کے اندر کوئی 50% لیکیج ہو جاتی ہے. جو ہمارے قانون ساز ہیں، جو ایم این ایز بن کے آتے ہیں، جو ایم پی ایس بن کے آتے ہیں، منتخب ہو کے آتے ہیں، یہ قانون ساز اداروں کے ممبر ہیں. یہ ان کی ذمہ داری گلیاں بنانا اور گٹر صاف کرنا نہیں، انہوں نے قانون سازی کرنی ہے. یہ سارے کام جو ہیں یہ لوکل گورنمنٹ کے کام ہیں. یہ سیاسی رشوت ہے اور یہ ضیاء الحق کے زمانے سے شروع ہوئی تھی اور کوئی حکومت جو ہے وہ کامیاب نہیں ہو رہی اس کو ختم کرنے کی. دفاع کے بجٹ پہ بھی کامنٹ لے لیں ان سے. کس پہ سر؟ اور پینشن
ہاں دفاع سر کے بجٹ وہ جو پینشن کی بات کی ہے ڈاکٹر فروخ صاحب، جو افنان صاحب کہہ رہے ہیں جو پینشن ہے، ظاہر بات ہے اس پہ بھی بات آ رہی ہے کہ اس کو فریز کریں گے. وہ کہہ رہے ہیں اگر اس کو دوبارہ سے چونکہ دفاع کی جو پینشن ہے میرے خیال میں مین بجٹ میں آتی ہے، اس کو دوبارہ واپس کر دیا جائے. آپ اس ریفارم پہ کیا کہیں گے، اسٹیپ پہ ممکنہ؟ یہ جو صاحب کہہ رہے ہیں ان کو دنیا کی بجٹ سازی کا علم ہی نہیں. اچھا، یہ سینیٹر ہیں سر افنان صاحب، یہ میرے خیال میں کافی عرصے سے سینیٹر ہیں سر. بات سنیں، جی جی پلیز آپ بات کیجئے ڈاکٹر صاحب. جی جی. جب شوکت عزیز صاحب وزیر اعظم تھے ان کو یہ بتایا گیا تھا کہ دنیا کا ایک اکاؤنٹنگ پرنسپل ہے، اچھا اس میں جب کوئی فوجی افسر ریٹائر ہو جاتا ہے تو پھر وہ سویلین لیبر فورس کا حصہ بن جاتا ہے، وہ فوج کا حصہ نہیں ہوتا. دنیا میں جتنے بھی دفاعی بجٹ بنائے جاتے ہیں اس میں جو پینشن ریٹائرڈ لوگوں کو دی جاتی ہے وہ دفاع کے بجٹ کا حصہ نہیں ہوتی. یہ پاکستان میں ایک زمانے میں ہوا کرتی تھی، شوکت عزیز کے زمانے میں، جب انہوں نے جس کو کہتے ہیں انٹرنیشنلی ایکسیپٹیبل اکاؤنٹنگ پرنسپلز، ان پرنسپل کے تحت یہ موو کی گئی تھی. دفاع کے بجٹ سے یہ وفاقی بجٹ کے پاس آ گئی، سویلین بجٹ کا حصہ بن گئی، کیونکہ دنیا یہی پریکٹس کرتی ہے. اہم نقطہ آپ نے اٹھایا. افنان صاحب میں آپ سے جاننا چاہوں گا، آپ ظاہر بات ہے آپ کا اپنا نقطہ نظر ہے اور یور آنریبل سینیٹر اور بیرمن صاحب کا سر، لیکن وے فارورڈ افنان صاحب ظاہر بات ہے ہماری جو اکانومی ہے اگرچہ اب کچھ بہتری اس سینس میں آ رہی ہے کہ اسمگلنگ کو روکا جا رہا ہے، جیسے بیرمن تنگی صاحب کہہ رہے ہیں پاور جو اسمگلرز چوری کر رہے تھے ان سے 14 ارب روپے ریکور کیے گئے ہیں. تو میں اس لیے جاننا چاہوں گا کہ آپ کی ماشاءاللہ اور بیرمن تنگی صاحب کی بھی حکومتیں رہی ہیں، کیا وجہ ہے کہ اس وقت یہ ڈرائیو کیوں کر نہیں شروع کی کہ جو اب 14 ارب روپے ریکور ہو رہے ہیں؟ تو پہلے بھی اگر پولیٹیکل گورنمنٹ کرتی تو کریڈٹ بھی آپ کو زیادہ جاتا. ایک طرف ہم کہتے ہیں نگران حکومت کا یہ مینڈیٹ نہیں کہ ریفارمز کریں، دوسری طرف یہ بھی سراہ رہے ہیں کہ وہ سیاسی مسلطوں سے بارہا ہو کر ایکشن بھی لے رہے ہیں ان کے خلاف. افنان صاحب پہلے تو دیکھیں ہم نے بہت سارے کام کیے ہیں جس کی وجہ سے آپ 2013 سے 2018 کا آپ ٹرینر اٹھا کے دیکھیں تو ہم نے جو ہے پورے ملک کے اندر ڈیولپمنٹ بھی ہو رہی تھی، مہنگائی بھی نہیں تھی، اسٹیبلٹی بھی تھی، تو وہ ہم نے تو اپنے ٹائم کے اوپر کیے. لیکن آپ کمال دیکھیں آپ اس ملک کے اندر انٹلیکچوئل ڈس آنیسٹی کا کہ ڈاکٹر فاروق حبیب صاحب کو پورے بجٹ میں سارا کچھ خراب ہے سوائے ایک ملٹری پینشن اور دفاع کے، سب خراب ہے، مگر اس کے اوپر تنقید نہیں کریں گے، اس پہ ایک لفظ نہیں بول سکتے یہ. اور آپ بھاشن آپ دیکھ لیں کہ الیکٹڈ ریپرزنٹیٹیو یہ کریں، الیکٹڈ ریپرزنٹیٹیو وہ کریں. یہ جھوٹ بول رہے ہیں جب یہ کہہ رہے ہیں 80-90 کروڑ روپے ایک الیکٹڈ ریپرزنٹیٹیو کو ملا ہے. اس طرح کچھ ہوا ہی نہیں ہے کبھی بھی. 60 ارب روپے کی رکھی گئی تھی گرانٹ، وہ علیحدہ ہے، وہ پی ایچ ڈی پی میں بھی نہیں ہے. وہ کہاں سے نکالے تھے؟ بجٹ کے پیسوں سے نکالے تھے نا افنان صاحب، 60 ارب ٹیکس پیئر منی سے نکالے تھے. سارا کچھ ہی بجٹ سے آتا ہے، آسمان سے تھوڑی کوئی آتا ہے. تو سر ٹیکس پیئر منی کیوں دیے جاتے ہیں؟ چیک کریں نا، میں انٹلیکچوئل ڈس آنیسٹی کہہ رہا ہوں. اچھا لوگ یہاں پہ بیٹھ کے ملازمتیں کرتے ہیں، ایکچوئل بات نہیں کریں گے جو بات کرنے والی ہے. تو بات یہ ہے کہ یہ اس ملک کا، یہ ملک ادھر ایسے پہنچا نہیں ہے، اس کے اندر یہ ایسے اکانومسٹ کے بڑے ہاتھ ہیں، یہ جو شوکت عزیز صاحب یا جو ہیں موصوف ان کے، کہ الٹے مشورے دیں. تو بھائی آپ یہ بتائیں کہ یہ جو یہ کٹوتی ہے وہ کہاں ہونی چاہیے؟ مطلب کہ جو ڈیولپمنٹ بجٹ ہے وہ سارا کاٹ دیا. کیا پختونخوا کا صوبہ جو ہے وہ اس قابل ہے کہ وہ بادشاہ ڈیم بنا سکتا ہے خود، جو یہ کہہ رہے ہیں کہ پروونس بنائے؟ مطلب کوئی عقل والی بات ہونی چاہیے نا، کوئی سر پیر ہونا چاہیے. یہ اسی وجہ سے یہ ملک یہاں تک پہنچا، ان لوگوں کی باتیں سن کے آپ یہاں پہنچایا ہے اس ملک کو گیا ہے. سر وہ تو نقطہ آ گیا، میرا نقطہ تھا کہ سر وہ تو آپ کی بات آ گئی، میرا نقطہ تھا کہ یہ جو سر ایکشن اب لیے جا رہے ہیں یہ پہلے کیوں کر نہیں لیے جاتے تھے؟ جو ہماری اسٹیٹ انٹرپرائزز ہے 1300 ارب روپے کھا جاتی ہیں، بلیک ہول ہے، وہ کیوں نہیں پرائیویٹائز ہو سکی؟ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ ہے، یہ بھی تو چھپتے ہوئے سوالات ہیں نا افنان صاحب. دیکھیں بات یہ ہے کہ اگر ملک کے اندر اسٹیبلٹی ہوگی، آپ کی پالیسی سسٹین کریں گی تو ملک جو ہے وہ ترقی کرے گا. اگر ہم یہ تماشا روزانہ لگائیں گے کہ ایک پودا لگایا اس کو اکھاڑ دیا، پھر نیا لگا دیا، پھر اس کو اکھاڑ دیا، بھائی بات یہ ہے کہ 14 ارب روپے سے تو کچھ ہونا بھی نہیں ہے نا. اگر 14 ارب روپے بچ گئے تو چلے میں کہتا ہوں بہت اچھی بات ہے، لیکن اس سے ہونا کچھ نہیں ہے. 14 ارب روپے سے کیا ہوگا؟ 8000 ارب روپے کا بجٹ ہے آپ کا. تو اس کے اندر یہ کہنا کہ پہلے جو کام جو 2017 میں 4% انفلیشن تھی وہ کیوں نہیں ہے؟ اب یہ سوال بھی تو ہے نا. یا جو 2017 میں جو ہے وہ 6% جی ڈی پی گروتھ ریٹ تھا جب انفلیشن بھی نیچے تھی، وہ کیوں نہیں ہے اب؟ مگر یہ اس کے اوپر نہیں جائیں گے، یہ آپ کو کہانیاں ایسی دیں گے، ایسی کہانیاں بتائیں گے جس سے ان کا کیا کہتے ہیں یہ آبجیکٹو کے تحت ہوتا ہے سارا کچھ. یہ دوسروں کو بولنے الیکٹڈ ریپرزنٹیٹیو کو انہیں اپنا انٹلیکچوئل ڈس آنیسٹی جو ہے وہ نظر نہیں آ رہی.
डॉक्टर साहब ये तो सर आप पे अफनान साहब इंटेलेक्चुअल डिसऑनेस्टी का कह रहे हैं, तो यू हैव द राइट टू रिस्पॉन्ड। देखिए, पाकिस्तान का बुनियादी मसला माशी नहीं है, हमारा बुनियादी मसला सियासी है। और मसला असल में ये है कि जितनी भी माशी फैसला साजी की जाती है वो सियासी एजेंडों के तहत की जाती है, और उसके नतीजे में ये 40% पाकिस्तान की जो आबादी है वो अब शरह गुर्बत से नीचे चली गई। जब तक हम सियासत को और मईशत को अलग नहीं करेंगे, जब तक हम माशी फैसला साजी जो है वो सियासी एजेंडों के असर रसूख से बाहर नहीं निकलेगी, तो ये 40% आबादी नहीं, ये अगर इसी तरह चलने दिया जाए तो ये 50-60% आबादी जो है ये शरह गुर्बत से नीचे चली जाएगी। यहाँ पे ज़रूरत इस चीज़ की है कि जो माशी फैसला साजी हो वो सियासी एजेंडों के तहत ना हो, वो एक फायर वॉल क्रिएट की जाए सियासत और मईशत के दरमियान। तंगी साहब वो कह रहे हैं इमरान खान का वो सियासी फैसला था, प्रोजेक्ट इमरान खान क्या है जी। अफनान भाई, बैरमन तंगी साहब को भी शरीक गुफ्तगू करते हैं। बैरमन साहब वो कह रहे हैं सियासी फैसला साजी को मौशी फैसला साजी से अलहदा किया जाए। देखिए सलीम साहब को मैं आज सुन रहा हूं, पता नहीं किसको क्या हुआ है। ये तो जब हम कहते हैं कि जब तक मुल्क में पॉलिटिकल स्टेबिलिटी ना हो तो आपकी इकोनॉमी स्टेबल नहीं हो तो सकती। आप लोगों ने लेकर आनी है सुने ना, मुझे बात करने दे। तो आप कैसे सियासत और मईशत को अलग कर सकते हैं? नहीं कर सकते, नहीं कर सकते और हैं। डिसीजन मेकिंग, देखिए डिसीजन मेकिंग द पॉलिटिशियंस एंड द प्राइम मिनिस्टर एंड द फाइनेंस मिनिस्टर एंड द कैबिनेट डिवीजन। नहीं वो आप ठीक कह रहे हैं, देखिए मैं इख्तियार आपका फैसला साजी का, लेकिन मैं- मुआशी फैसले सियासी ना हो, देखिए वो ये कह रहे हैं। देखिए मेरी बात सुनिए, मैं आपको बता रहा हूं कि वो अलग करते हैं मईशत और सियासत को, ये अलग नहीं कर सकते आप। पॉलिसी साज में आप मईशत जो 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 इंटेलेक्चुअल है, जो बड़े लोग हैं, जो फाइनेंस को समझते हैं, जो वो बिजनेस कम्युनिटी को एंगेज करके उनकी ट्रस्ट को बिल्टअप कर सकते हैं, तो उनको आप इन्वॉल्व करें, उनको एंगेज करें। लेकिन दोनों का अलग नहीं कर सकते हैं। हम बार बार कहते हैं ना कि जब तक मुल्क में पॉलिटिकल स्टेबिलिटी ना हो, सही है, तो आपकी इकोनॉमी स्टेबल नहीं हो सकती। ठीक, तो ये it पॉइंट means सही कि है। दोनों लाजिम मुल्ज़ुम लेकिन है। इस पे एक मेरा सवाल है आपके जी। ये आपकी बात सही है कि वो जाहिर बात है सियासत और मईशत का चोली दामन के साथ है, लेकिन बाज ऐसे फैसले जो बड़े कि वो सियासत से पालातर होके मईशत के लिए करे, ये मैं वो कहना चाह रहा हूं, वो फारूक साहब का नुक्ता ये है। तो चलो मैं एग्री जैसे करता जो हूं। हमारे, मैं सवाल करता हूं, एक माशाल्लाह सेनेटर, एक हमारी स्टेट एंटरप्राइजेज हैं वो खसारे में जा रही है जी। और तमाम मईशतदान और तमाम लोगों से जब हम बात करते हैं वो कहते हैं जी ये हुकूमत का काम नहीं, आप ऐसा करें, इनको प्राइवेटाइज कर दें। अनफॉर्चुनेटली बैरबत तंगी साहब बसत एहतराम, जब वो आपकी भी स्पेशली मैं नून लीग का अफनान साहब का और पीटीआई का इनके मंशूर में था कि हम वो इदारे प्राइवेटाइज करेंगे, लेकिन जब इन्होंने 2013 का जिक्र कर रहे हैं अफनान साहब बार बार, उस वक्त पीआई की कोशिश की तो पीपल्स पार्टी ने हड़ताल की और कहा ये नहीं होना चाहिए, जो हमारे एम्प्लॉइज हैं वो बेरोजगार हो जाएंगे। आपको याद होगा मैं बात करता हूं, हलाकत भी हो गई थी कराची में, मैं बात और फिर वो चीज रह गई। मैं बात करता हूं, आज पीआई कहां खड़ा है? मैं आप बात करता हूं, मैं 4 इदारों की बात करता हूं, पीआई की, रेलवे की, और वापडा की और स्टील मिल की। मैं बात करता हूं, मुझे मौका दे दीजिए। देखिए 186 लाख 1,86,000 लोग है डिस्कोस में, तो 1,86,000 लोगों की मौजूदगी में जो खरबों रुपए की चोरी हो रही है, जो अरबों रुपए की रिकवरी अभी बाकी है, क्यों? मेरी ये तजवीज़ है, क्या मेरी ये तजवीज़ है, जो आज मौजूदा सेटअप ने एक शफलिंग रीशफलिंग ट्रांसफर शुरू की है, जो 25-20 साल से मीटर रीडर लाइनमैन बैठे थे और वो मुआशरे में करप्ट लोगों के साथ इन्वॉल्व थे करप्शन में, उनको डायरेक्ट बिजली दी थी, उनको डायरेक्ट शेयर दिया था और उनसे रिकवरी नहीं कर रहे थे। तो आज डिस्कोस में ये चीज शुरू है। मैं अप्रिशिएट करता हूं सेक्रेटरी पावर डिवीजन को कि उसने पूरे मुल्क में ये काम शुरू किया। पहले क्यों नहीं हुआ? मेरा सवाल कुछ मनाही होती है ना सियासी, वो ये कह रहे हैं। इसका जवाब मुझे पॉलिटिकल बैकिंग होती है। इसका मैं जवाब देता हूं कि जब भी मुल्क के लिए अच्छा कदम लेते हैं तो कोई भी हो हमें अप्रिशिएट करना चाहिए। आप अभी कल जो कुछ हुआ उसको छोड़ दे, आने वाले दिनों के लिए, पाकिस्तान की स्टेबिलिटी के लिए, पाकिस्तान की मजबूत मईशत के लिए आप कह रहे हैं अच्छा है, और वो अफनान साहब कह रहे हैं ये तो 14 अरब से कुछ फर्क नहीं पड़ता। अफनान साहब, मैं वैसे ही कह रहा हूं, ये देखिए अफनान साहब को सोचना चाहिए कि जब एक इदारे में 18 दिनों में 14 अरब रुपए की रिकवरी होती है, तो हम अगर इस कदम को, इस इक़दाम को अप्रिशिएट नहीं करते हैं तो हमें फिर मईशत का सोचना भी नहीं चाहिए और हम ये नहीं कह सकते कि पाकिस्तान मजबूत हो। मैं समझता हूं कि जिन लोगों ने स्टेप उठाया है, इस मुल्क में हमने सियासत करनी है,
इस मुल्क में आने वाले इलेक्शन में हम चाहते हैं कि हम हमारा पार्टी का वज़ीर आज़म हो, तो अगर इस वक्त मईशत मजबूत हो जाए अनवार, और फिर इलेक्टेड बॉडी के लिए आसानियां पैदा हो, तो मेरे ख्याल में मुल्क के लिए, इदारों के लिए बेहतर है। चलिए, तो आपने बड़ा अच्छी बात की। हम क्यों सियासत के अंदर सियासत करते हैं? हम सियासत से बालातर होके हमें सोचना चाहिए कि आज अगर जो इक़दामात उठाए जा रहे हैं स्मगलरों की पकड़ने में, गैर अफगानियों को वापस भेजने में, हम डॉलर चोरों को पकड़ने में, हम बिजली चोरों को पकड़ने में, अगर हम इन इक़दामात को सपोर्ट नहीं करते तो फिर आने वाली इलेक्टेड हुकूमत, मैं कहता हूं प्राइम मिनिस्टर विल बी द बिलावल भुट्टो जरदारी साहब विल बी द प्राइम मिनिस्टर। अच्छा, वो अपने लिए कहेगा, जी। लेकिन मैं अपने लीडर के लिए कह सकता हूं। तो अगर मेरे चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब प्राइम मिनिस्टर बने और इस मुल्क की उस वक्त मईशत मजबूत हो, इन्फ्लेशन कम हो चुका हो, तो क्या मेरी पार्टी के लिए, मेरे प्राइम मिनिस्टर के लिए आसानी नहीं होगी? इसलिए मैं कह रहा हूं कि अगर हम फॉर टाइम बीइंग जो फैसले आते हैं और उनको हम अप्रिशिएट भी नहीं करते, सपोर्ट भी नहीं करते, तो मेरे ख्याल में ये ज्यादती होगी। आपने मैं कमेंट कर दूं? जी प्लीज करें। मैं 14 अरब रुपए की रिकवरी को बिल्कुल सपोर्ट करता हूं। मैंने ये कभी भी नहीं कहा कि अच्छा इकदाम नहीं है। मैं ये कह रहा हूं कि इससे होगा कुछ नहीं। अगर आप ये समझ रहे हैं कि 18 दिन में अगर उसने स्टार्ट किए तो अभी अपने वक्त में ये करबो तक पहुंच जाएंगे। अपनान आप तो बहुत काबिल आदमी है। मैं सिर्फ ये कह रहा हूं, मेरी गुजारिश सुन ले, मैं सिर्फ ये कह रहा हूं ये अच्छा इकदाम है, लेकिन देखें बॉर्डर से स्मगलिंग कई 100 अरब रुपए की होती है। मैं यही तो उसको भी रोकना चाहिए ना, उनको भी रोकना चाहिए ना, तमाम डॉलर चोरों को भी पकड़ना चाहिए। ये जो स्मगलिंग है ये कई 100 अरब रुपए की, इसको तो उसको तो रोके। रोक रहे हैं ना। अफनान साहब, आज आप कथा कलामी की बात, आज वो निगरान वजीर दाखिला सरफराज बुगटी साहब ने कहा है कि उस हवाले से हम रोक रहे हैं। उन्होंने चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को भी कोर्ट किया है कि उन्होंने कहा कि अगर इसमें कोई फौजी एहलकार शामिल है तो उनका कोर्ट मार्शल भी होगा, सजा भी होगी। सर, तो इंटेंशन और विल का तो इज़हार कर रहे हैं ना अफनान साहब? नहीं, ये अच्छी बात है, मैं खराज तहसीन पेश करता हूँ। जी, तो एग्जैक्टली एक छोटा सा वक्फा लेंगे, वक्फे के बाद आएंगे तो डॉक्टर फारूक सलीम साहब, डॉक्टर अफनानुल्लाह खान साहब और बैरमन तंगी साहब हमारे साथ मौजूद होंगे। हम कोशिश करें महताब साहब से एक दफ़ा ज़रूर राय लें कि उनकी जो खबर है उस पर कुछ थोड़े से एतराज़ात आए हैं, हमारे जो ऑनरेबल सेनेटर्स हैं उनसे भी बात करेंगे। छोटा सा वक्फा और लौट के आते हैं, हमारे साथ रहिए। किस गहरी सोच में है? तुम में सरदार फरमान की तरह सियासत को समझने की सलाहियत नहीं। अगर मेरा खदशा सही निकला ना दिलावर, तो सरदार साहब की तो ईंट से ईंट बजा दूंगा मैं। बहुत राज छुपे हैं मेरे सीने में उनके। मंगनी टूटने पर लोग तरह तरह की बातें करेंगे, और सबसे बढ़कर ये कि तुम हारिस को पसंद करती हो। कभी ये सोचा है कि आप भी किसी को पसंद कर सकती हैं? वेलकम बैक। मैं बताइएगा, आपकी खबर थी, आप दोबारा रब्ता किया है। सेनेटर बैरमन तंगी साहब का नुक्ता ये था कि अगर डेवलपमेंट बजट पे कटौती लगती है तो इससे जो आवाम है उन अपने इलेक्टेड नुमाइंदगान के जरिए जो उनको रिलीफ मिलता है उसमें फ़र्क आ सकता है। आप अपनी खबर के वजह से बताइएगा क्या ये प्लान का हिस्सा है? और अफनानुल्लाह खान साहब जो सेनेटर हैं ऑनरेबल, उनका कहना है कि कॉस्मेटिक चेंज, और अगर डेवलपमेंट बजट में कटौती कर देंगे तो फिर पाकिस्तान की जो मीशत है वो ग्रो कैसे करेगी? आप बड़े अरसे से कवर कर रहे हैं महताब साहब, इस हवाले से बताइएगा। देखें, बुनियादी तौर पे मसला ये है कि यहाँ पे बहुत सारे प्रोजेक्ट, पोलिटिकली एक्टिवेटेड प्रोजेक्ट्स हैं, और 7th NFC अवार्ड और 80th अमेंडमेंट के बाद सूबों के पास चूंकि वसाइल ज्यादा चले गए हैं, तो उनको चाहिए कि वो अपने रिसोर्सेज से उन प्रोजेक्ट्स को जो है फाइनेंस करें। मसला ये है कि आपने 80th अमेंडमेंट के जरिए वो पावर्स ले ली, लेकिन वो मंसूबे आप जो डिवॉल्व होने चाहिए थे वो आप नहीं कर रहे, तो मैं समझता हूँ ये ज्यादती है। और दूसरी बात ये है कि आप ये देखें कि जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स के नाम पे
آپ نے پچھلے کوئی تقریباً 1.5 سے 2 سال کے اندر پارلیمنٹیرینز کے اندر کوئی 150 سے 200 ارب روپے کے منصوبے جو ہیں وہ آپ نے کیے ہیں. اچھا, ان کی افیکٹو مانیٹرنگ نہیں ہونی چاہیے؟ بالکل ہونی چاہیے. اور بنیادی بات یہ ہے کہ دیکھیں ایس ڈی جیز اچیومنٹ کے نام پہ جو ڈسکریشنری فنڈنگ تھی فار پارلیمنٹیرینز اٹ ریمینڈ پرابلمیٹک, کیونکہ اس کی نہ تو پراپر مانیٹرنگ کی جا سکتی ہے اور نہ ہی میں سمجھتا ہوں کہ فیڈرل گورنمنٹ کے ایم این ایز کا کام ہے کہ وہ چھوٹے چھوٹے پروجیکٹس کے اندر انوالو ہو. تو بنیادی طور پہ یہ جو پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ پروگرام ہے, میں آپ کو ایک ورلڈ بینک کی اسٹڈی کوٹ کر دیتا ہوں جی پلیز. وہ یہ کہتی ہے کہ پاکستان میں کچھ ایسے منصوبے بھی پی ایس ڈی پی کی لسٹ کے اندر شامل ہیں جو اگلے 50 سال میں بھی کمپلیٹ نہیں ہو سکتے. 50 سال کیونکہ ان کا تھرو فارورڈ اتنا زیادہ ہے. اگر 100 روپے کا ایک پروجیکٹ ہے اور 2 روپے جو ہے وہ آپ ہر سال اس میں رکھ دیتے ہیں تو 50 سال لگیں گے اس پروجیکٹ کو کمپلیٹ کرنے کے لیے. تو 1200 سے زیادہ پروجیکٹس ہیں اور ان کی کاسٹ ایسکلیٹ ہو جاتی ہے کیونکہ ہم نے وقت پہ مکمل نہیں کر پاتے. تو یہ جو اس سیکٹر میں ریفارمز ہے وہ کرنے کی ضرورت ہے. اور دیکھنا یہ بھی ہے ان پروجیکٹس کو کیا جائے جو کہ گروتھ کو فیول کر سکے, گروتھ کو بڑھا سکے, بجائے اس کے کہ آپ پولیٹیکلی موٹیویٹڈ یا پروونشل نیچر کے پروجیکٹس کریں. فیڈرل گورنمنٹ کا کام یہ ہے کہ وہ نیشنل امپورٹنس کے پروجیکٹس کو ایگزیکیوٹ کرے. اور اب دنیا جس پہ جا چکی ہے وہ یہ ہے کہ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ پہ آپ جائیں تاکہ یہ جو ہماری فنڈنگ کی ریکوائرمنٹ ہے وہ بھی پوری ہو سکے اور جو نیشنل ایکسچیکر پہ بوجھ ہے وہ بھی کم کیا جائے. بڑا اہم نکات آپ نے اٹھایا. تھینک یو ویری مچ مہتاب صاحب, آپ نے اس حوالے سے بھی کچھ ایکسپلین کیا. تھوڑا سا ہم سیاست پہ بھی آتے ہیں, اس میں کریں گے. یہ سر میں مہتاب صاحب کو سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گول کے تحت جو پروجیکٹس ہوتے ہیں اس پہ بھی جی دیکھیے اس نے کہا کہ اس کو بند ہونا چاہیے. نقصان ہے میں بالکل ادارے ہیں, ان اداروں کی مانیٹرنگ میکنزم سٹرانگ کرنا چاہیے تاکہ اس کی مانیٹرنگ ہو. عوام کے حق پہ کیوں ڈاکہ ڈالے؟ لیکن وہ بھی ڈاکہ نہ لگے نا کہ وہ پیسے بانٹ دیے جائیں آپس میں. دیکھیں میری بات سنیں, اگر ایک ایم کو سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گول میں فنڈ ملتا ہے تو ان کی مانیٹرنگ کے لیے ٹیم ہوتی ہے, ادارے ہوتے ہیں, وہ مؤثر ہیں سر. سینٹر صاحب سوالی وہ مؤثر ہیں ادارے. ان کو مؤثر بنانا چاہیے. اگر ان کی یہ تجویز آنا چاہیے کہ وہ جو فنڈ ملتا ہے ان کی مانیٹرنگ میکانزم ایسے ہو کہ اس میں کرپشن کم ہو, اس میں کرپشن نہ ہو اور وہ پیسہ عوام کے لیے خرچ ہو جائیں. تو اگر ہم اس کو ختم کرتے تو یہ میرے خیال میں عوام کے ساتھ زیادتی ہوگی. میں اس کے حق میں نہیں ہوں. آپ کا نقطہ. جی عفنان صاحب آپ کچھ کہہ رہے تھے اس حوالے سے. یہ میں آپ کو پورے یقین سے بتاتا ہوں کہ پی ایس ڈی پی کا یہ جو سینیٹر اور ایم این ایز وغیرہ کو فنڈ ملتا ہے اس کا پی ایس ڈی پی سے کوئی تعلق نہیں. نہیں یہ جو مہتاب صاحب کہتے ہیں سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گول کے حوالے سے وہ سر ان دونوں کا کوئی تعلق نہیں. میں آپ کو ایک مثال دے دیتا ہوں. آپ نے کالا باغ کے اندر جو ہے وہ بنانی ہے نیوکلیئر پاور پلانٹ, وہ اس کی قیمت ہے $8 بلین. تو وہ صوبے کے پاس تو اتنے پیسے نہیں ہے, کہاں سے بنائے گا؟ یہاں آپ نے گوادر انٹرنیشنل ایئرپورٹ بنانا ہے, بلوچستان کے پاس تو پیسے نہیں ہے کہ وہ ایئرپورٹ بنائے. آپ نے بھاشا ڈیم بنانا ہے پختونخوا کے اندر, پختونخوا کے پاس تو اتنے پیسے نہیں ہے کہ وہ بنا سکے. مطلب کہ میں یہ حیران ہوتا ہوں کہ یہ کون لوگ ان کو اس قسم کے مشورے دیتے ہیں کہ آپ پی ایس ڈی پی کو کٹ کر دو اور اس کو پھر یہ ایسے بتا رہے ہیں جیسے ایک بڑی زبردست کوئی کام ہوا ہے. ٹھیک, اور اس کو مکس کر رہے ہیں جو فنڈ ایم این ایز کو ملتا ہے. مطلب آپ یہ تو انٹلیکچوئل ڈس آنیسٹی ہے نا کہ آپ اس کو کس سے ملا رہے ہیں چیز. ٹھیک ہے. میں ڈاکٹر فاروق صاحب سر یہ نکتہ بار بار عفنان صاحب اٹھا رہے ہیں کہ جو یہ بڑے پروجیکٹس ہیں پھر ان کی فائنینسنگ صوبے کیسے کریں گے. بھاشا ڈیم کا کہہ رہے ہیں, گوادر انٹرنیشنل ایئرپورٹ کا کہہ رہے ہیں. تو میں آپ سے جاننا چاہ رہا ہوں, بھی مہتاب صاحب کہہ رہے تھے پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ اور 18ویں ترمیم کے بعد صوبوں کے پاس زیادہ وسائل گئے, وہ یہ بات تو وہ صحیح کر رہے ہیں, ان کو اس میں حصہ ڈالنا چاہیے. آپ اس حوالے سے کیا کہیں گے ڈاکٹر فاروق صاحب اس نکتے پہ؟ یہ سیاسی پروجیکٹس جب تک شروع کیے جائیں گے, یہاں کہاں یہ جا رہا ہے کہ کچھ بھی کر لیں, ایم این ایس کو جو پیسے دیے جا رہے ہیں وہ نہ روکے جائیں کسی طریقے سے. دیکھیے دنیا میں کوئی 7 درجن ممالک اس وقت ایسے ہیں جنہوں نے سیاست اور معیشت کو الگ الگ کر دکھایا. اس میں ساؤتھ کوریا شامل ہے, اس میں تائیوان ہے, اس میں ویتنام ہے, اس میں جرمنی ہے, اس میں جاپان ہے, برطانیہ ہے, کینیڈا ہے. ان سب ممالک جو معاشی فیصلہ سازی ہے وہ سیاسی ایجنڈوں سے الگ کر دی گئی. ہمارے یہاں نہیں ہو پا رہا. ہمارے یہاں ابھی جو الیکٹڈ ریپرزینٹیو آ رہے ہیں وہ اسی چیز پہ انسسٹ کر رہے ہیں کہ بھئی ہمیں آپ نے 80 90 100 کروڑ روپیہ سالانہ دینا ہے
اور وہ ہم نے گٹر صاف کرنے کے لیے اور گلیاں بنانے کے لیے اور گلیاں صاف کرنے کے لیے ہم نے استعمال کرنے ہیں. جبکہ دنیا پاکستان کے اندر جتنی بھی سٹڈیز ہوئی ہیں ان سب میں بڑی ہیوی لیکیجز ہیں. یہ سارے جو ہیں یہ ٹھیکیداروں کو جا کے بیچے جاتے ہیں. اس میں 25-30% جو ہے وہ ڈاکیومنٹ کیا ہے کہ وہ جو ایم ایل ایز ہیں یا جو ہمارے قانون ساز ہیں وہ اس میں سے کمیشن کھا جاتے ہیں. تو یہاں پہ یہ انسسٹ کیا جا رہا ہے کہ ان کو کسی طرح آپ نے نہیں روکا. اس میں پی ایس ڈی پی کا یا اس میں کوئی ترقیاتی منصوبوں کا کوئی گہرا تعلق. ٹھیک ہے، یہ آپ نے نقطہ اٹھایا. میں ذرا پالیٹکس کے حوالے سے بھی سوال کروں. آپ میرے ساتھ رہے گا ڈاکٹر فاروق صاحب. عفنان صاحب پہلے آپ سے سر، فارمر پرائم منسٹر نواز شریف صاحب 21 اکتوبر کو آ رہے ہیں پاکستان سر، اس حوالے سے تیاریاں بھی کی جا رہی ہیں. آپ سمجھتے ہیں کہ آپ لوگ جو ہائپ دے رہے ہیں، میں دیکھ رہا ہوں کہ کورنر میٹنگز ہو رہی ہیں، جلسے ہو رہے ہیں، آپ کو بھی کوارڈینیٹر غالباً تعینات کیا گیا ناروال کے حوالے سے، تو وہ راؤزنگ ویلکم دینا چاہ رہے ہیں ان کو وطن واپسی پہ، اور جو ہے وہ چونکہ ان کے حوالے سے نگران گورنمنٹ سے جب بھی سوال کیا جاتا ہے ان کے کیسز کے حوالے سے تو انہوں نے کہا کہ وہ ایگزیکٹو کا کام نہیں، وہ جوڈیشل دیکھے گی. تو میں چاہنا چاہتا ہوں اس پہ ذرا وضاحت کیجیے گا، جب نواز شریف صاحب پاکستان واپس آئیں گے تو وہ کورٹس میں جائیں گے، ان کی جو بیل ہے وہ پہلے کروائی جائے گی پروٹیکٹیو بیل، یا وہ جلسہ ہوگا مینار پاکستان لاہور میں جو آپ پلان کر رہے ہیں؟ عفنان صاحب دیکھیں، اس کی جو لیگل سائڈ ہے وہ تو ظاہر ہے جو لیگل ایکسپرٹس ہیں وہی اس کے اوپر کامنٹ کر سکتے ہیں، لیکن ہم تمام جو قانونی معاملات ہیں ان کو پورا کر کے ہی ان کو لے کے آئیں گے پاکستان میں. اور 21 تاریخ کو انشاءاللہ مینار پاکستان میں ایک تاریخی جلسہ ہوگا ان کا، اور اس کے لیے ایک بڑی ایکسٹینسو تیاری مریم نواز صاحبہ کی لیڈرشپ کے اندر جو ہے وہ پچھلے کئی مہینوں سے چل رہی ہے جی. اور انشاءاللہ ہم نے اپنے لوگوں کو موبلائز کر رہے ہیں، اور لوگوں کو امید ہے کہ جس آدمی نے اس ملک کے اندر اتنی ترقی لے کے آیا ہے وہ انشاءاللہ واپس آئے گا، اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے ہم الیکشن جیتیں گے. تو جو ہمارا جو ایجنڈا ہے عوام کی کو ڈیلیور کرنے کا، ہم اس کو کیا کہتے ہیں ہم پورا کریں گے. اور آپ کا جو بیانیہ ہے اس حوالے سے بھی بہت رائے آ رہی ہے صحافتی حلقوں میں کہ اس میں بھی کوئی آپ سمجھتے ہیں جو پہلے نواز شریف صاحب نے پوزیشن لی تھی اب اس پہ تبدیلی آئی ہے، ایک انٹائی اسٹیبلشمنٹ لی تھی اور اب اکنامک ایجنڈا ہے، اس بیانیے میں بھی کنفیوژن اب نہیں ہے، کلیئرٹی ہے عفنان صاحب؟ دیکھیں، میرا یہ خیال ہے کہ ہماری پرائرٹیز جو ہیں وہ نمبر 1 تو اکنامک ایجنڈا ہی ہے. ٹھیک ہے. لیکن باقی معاملات بھی ظاہر ہے جو نظام ہے اس کی اصلاح کی بڑی سخت ضرورت ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن ہماری ظاہر پرائرٹی نمبر 1 جو ہے وہ اکنامک ڈیولپمنٹ ہے، اور ہم اس کے اوپر فوکس کریں گے، اور ہماری کوشش ہوگی کہ ہم مہنگائی کو جلد از جلد کنٹرول کریں. ہم جو باقی عوام کے مسائل ہیں، جو نوکریوں کا مسئلہ ہے، جو ہیلتھ کا ہے، ایجوکیشن کا ہے، اس کے اوپر ہم فوکس کریں، اور باقی معاملات ہیں ان کو بھی ظاہر ہے ہم ان کو بھی کسی نہ کسی حد تک ظاہر ہے سلجھانے کی طرف لے کے جانے کی ہم پوری کوشش کریں. ٹھیک ہے. اچھا، بیرمن تنگی صاحب، عفنان صاحب بھی ہیں، فاروق صاحب بھی، مولانا فضل الرحمان صاحب نے بیان دیا ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ جنوری میں بہت سردی پڑتی ہے، لہٰذا جو الیکشن کے لیے مناسب وقت نہیں ہے. آپ ان کی رائے سے متفق ہے؟ اور انہوں نے کہا ہے معیشت جو ہے، کیونکہ بلاول بھٹو زرداری صاحب نے جو آپ کے پارٹی چیئرمین، انہوں نے بڑا اس پہ تنقید کی ہے. دیکھیے، مولانا صاحب کا بندہ اگر ہوتا تو آپ ان سے یہ پوچھ لیتے، لیکن میں پیپلز پارٹی کا سینیٹر ہوں اور میں نے اپنے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کی سٹیٹمنٹ کو میں انڈوس کرتا ہوں کہ الیکشن کا تاریخ دینی چاہیے، اور سردیوں میں ہو، جنوری میں، سردی میں ہو، جنوری میں ہو، دسمبر میں ہو. اور میں آپ کو ایک بات اور بھی بتا دوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے 4 صوبے میں پارلیمانی بورڈ تشکیل دی ہیں، جو کہ وہ ٹکٹس جو کینڈیڈیٹس ہوتے ہیں ان سے اپلیکیشن مانگے ہیں تاکہ تمام صوبوں سے کینڈیڈیٹ سامنے آ جائیں اور وہ پھر مرکزی پارلیمانی بورڈ کو بھجوا دیں. تو پیپلز پارٹی تیار ہے الیکشن کے لیے، اور انشاءاللہ یہ الیکشن ہم جیتیں گے. اور ہم الیکشن ایسے نہیں جیتیں گے بلکہ ہمارا جو مینیفیسٹو ہے، جو پروگرام ہے، جو منشور ہے. آپ کا بھی اکنامک ڈریون ہی ہے جیسے عفنان صاحب کہہ رہے ہیں. پیپلز پارٹی کا جو نعرہ ہے روٹی کپڑا مکان، میرے خیال میں اس سے ابھی ریلیونٹ ہے 2023 میں. دیکھیے 40% سے لوگ نیچے خط غربت کے چلے گئے ہیں. فاروق سلیم صاحب کہہ رہے ہیں 2008 میں جب بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام شروع ہو گیا تو اس کے امبریلا کے نیچے آپ وسیلے صحت، وسیلے روزگار، وسیلے تعلیم، یہ پروگرام تھے جو کہ ہم صحت کارڈ بھی دے رہے تھے. ہم ان کو مطلب کہ روزگار کے لیے چھوٹے چھوٹے پیسے قرضے بھی دے رہے، قرضے نہیں بلکہ وہ مفت فری آف کاسٹ دے رہے تھے. تو میرے خیال میں پاکستان پیپلز پارٹی کا جو اگر روٹی کپڑا مکان کا نعرہ ہے، یہی آج بھی ریلیونٹ ہے، آج بھی ہیں، اور ہم اس پہ ہی سیاست کریں گے. اس لیے کہ جتنی ضرورت آج ہے آپ کو گھر کی، آپ کے کپڑوں کی، آپ کی روٹی کی، تو میرے خیال میں پہلے کبھی اتنی نہیں تھی جو آج ضرورت ہے. نئے نعرے کی ضرورت تھی. ڈاکٹر فاروق سلیم صاحب، سر کلوزنگ کومنٹس آپ کی کیا رائے؟ آپ نے سن لیا جو 2 بڑی پارٹیز ہیں. فضل الرحمان صاحب نے کہا بہت سردی پڑتی ہے اور معیشت سب سے بڑا ایشو ہے.
अफनान साहब कह रहे इकोनॉमिक एजेंडा है, रोटी कपड़ा मकान पीपल्स पार्टी का नारा है। योर थॉट सर, आप समझते हैं इलेक्शन में यही बयानिया लेकर सामने चलेंगे सर? देखिए, दुनिया में सियासत जो चलती है वो 3 चीज़ों पे चलती है। एक सियासी बयानिया, दूसरा कारकर्दगी और तीसरा कोई फ्यूचर विजन। बदकिस्मती से जो बड़ी पार्टीज हैं हमारी, उनकी तरफ अगर अब मैं गौर से देखता हूँ तो मुझे एक तो कोई बयानिया नजर नहीं आता। अच्छा। बयानिया करते रहते हैं, कभी एक बयानिया कभी दूसरा बयानिया। ये कोई हमें नहीं बताता कि 40% जो गुर्बत में रह रहे हैं पाकिस्तानी, उनको वहां से बाहर कौन सी पार्टी निकालेगी और कैसे निकालेगी। बयानिया नहीं, किसी पार्टी के पास इस वक्त बयानिया नहीं। कारकर्दगी पे आ जाए तो पीपल्स पार्टी ने, आप सोचिए कि मेरा ख्याल है कि 12-13 साल हुकूमत की है सिंध के अंदर, वहाँ पे कारकर्दगी दिखाने के लिए कुछ नहीं है। यहाँ पर पाक में पीटीआई ने हुकूमत की है, पीटीएम ने हुकूमत की है। आप आ जाइए सलीम, वहाँ हेल्थ में देख लें, आप वहाँ यूनिवर्सिटीज़ देख लें, आप वहाँ पूरे पाकिस्तान से लोग फ्री ऑफ कास्ट ऑपरेशन के लिए जाते हो। आप आए ना मेरे साथ, कभी विजिट कर ले उन हॉस्पिटल्स का जो कि हमने 15 दिनों में क्या रिलीफ दिया है हेल्थ में और एजुकेशन में। वहाँ 3300 मेगावाट बिजली हम तरकोल से दे रहे हैं। आप आ जाए ना मेरे साथ, देख लें। आपको दावत आम है जी, मैं दावत देता हूँ आपको। सर डॉक्टर साहब, कारकर्दगी का फुकदान लगता है, बयानिया का फुकदान लगता है, और किसी भी नहीं, मैं बयानिया की फुकदान की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं प्रैक्टिकल बात कर रहा हूँ। 3300 मेगावाट की बिजली में 3300 मेगावाट बिजली के बारे में उनका नुक्ता नजर है, उनका नुक्ता नजर मुकम्मल कर लीजिए, फिर मैंने प्रोग्राम क्लोज। जी डॉक्टर साहब, आपकी बात मुकम्मल हो गई डॉक्टर फारूक साहब? जी, मैं सिर्फ यही कहना चाह रहा था कि ये 3 इश्यूज जो सियासत में इस्तेमाल होते हैं दुनिया भर में, मुझे बदकिस्मती से किसी भी बड़ी सियासी जमात का ना तो कोई वाज़ेह बयानिया नजर आ रहा है, मैं जो कह रहा हूँ आपने उसको सुना एक बात सुनो, ठीक और न ही कोई फ्यूचर विजन नजर आ रहा है। फ्यूचर विजन नहीं है जी। हाँ डॉक्टर अफनान साहब, लास्ट वर्ड, फ्यूचर विजन नजर नहीं आ रहा सर, लास्ट वर्ड। मैं बस ये बात करना चाह रहा हूँ कि ये जो मिसाल दी गई है कि बरतानिया और जर्मनी में सियासत और मईशत अलग, ये बिल्कुल गलत है। इस तरह कोई बात नहीं। मैं 9 साल रहता रहा हूँ, ना ही किसी डेवलपमेंट में इस तरह होता है, ना ही दुनिया में। इथोपिया में, नॉर्थ कोरिया में, अपना ये बर्मा में जो फेल्ड स्टेट है उधर हो सकता है, डेवलप वर्ल्ड में कहीं इस तरह की कोई बात है ही नहीं। अच्छा चलें, ये आप लोगों की अपनी राय है और एवरीबॉडी इज इंटाइटल्ड टू हिज ओपिनियन। आपका बहुत शुक्रिया डॉक्टर फरूक सलीम साहब, बैरमन तंगी साहब, सेनेटर अफनानुल्लाह खान साहब और हैदर साहब ने हमें व्यूअर्स ज्वाइन किया। आपने गुफ्तगू सुनी। इंशाल्लाह कल भी इन्हीं नुकात पर हम गुफ्तगू को आगे बढ़ाएंगे। कल तक के लिए प्रोग्राम सच तो ऐसे हमें इजाज़त दीजिए। अपना बहुत सा ख्याल रखिए। अल्लाह ने के बाद।